बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, बड़ी आम तरीन अपडेट्स हैं। इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान मुज़ाकरात के हवाले से बहुत बड़ी खबर है। इसके साथ ही साथ इमरान खान के मुकदमात के हवाले से भी बहुत बड़ी पेशरफ सामने आ चुकी है। फर्द जुर्म कब आयद की जाएगी उस हवाले से तारीख मंजर आम पर आ चुकी है और इमरान खान साहब के खिलाफ केसेस अपनी स्पीड से आगे बढ़ रहे हैं। मामला अभी भी थमा नहीं है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ा इम्तिहान अभी भी है। यानी वही वाली बात हो गई कि एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा। अब इस सब के अंदर पिंडी जलसे से कबल ही पाकिस्तानी सियासत में भौचाल आने वाला है और इस सब के अंदर जो ऑन ग्राउंड सूरत हाल है वो इस वक्त अच्छी नहीं है। मैं आपको ये बता दूं कि कप्तान जारहाना मूड में है और हर वो शख्स जो रत्ती बराबर भी लचक दिखाएगा इस सिस्टम के लिए, इस निज़ाम के लिए, ये एस्टैब्लिशमेंट के लिए, उसके लिए कोई जगह इमरान खान साहब का ये फैसला है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सफ़े अव्वल के अंदर वो नहीं होगा। अगर उसने ज़रा अफाम तफहीम से चलना है तो आखिरी सफ में जाकर खड़ा हो जाए, क्योंकि अब इमरान खान ने फैसला कुन जंग लड़ने का फैसला कर लिया है। और इस सब के अंदर मियाँ वाली का जलसा जो है वो कैंसिल करना और रावलपिंडी में जलसे का कहना, फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने एहतजाज की बात, ये सब कुछ क्यों हो रहा है? ये सब कुछ इसलिए है क्योंकि इमरान खान साहब को पता है कि वक्त कम है और मुकाबला बहुत सख्त है। मैं सारी चीजें एक एक करके आपके सामने रखता हूं, लेकिन अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दें। फायरवॉल एक्टिव है, मोबाइल डाटा के ऊपर वीपीएन के बगैर हमारा यूट्यूब चैनल और हमारी वीडियोस एक्सेस नहीं हो रही। बहुत सी जगहों से, बहुत से शहरों से ये रिपोर्ट्स आ रही हैं। इस जो ये सूरत हाल है, इसमें जो ये फायरवॉल है, इसका मुकाबला आप कर सकते हैं। इस वीडियो की एंगेजमेंट बढ़ा के लाइक करें, कॉमेंट करें और इसे व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर शेयर करें। अब इस सब में सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस्लामाबाद की खुसूसी अदालत ने तोशाखाना 2 केस में बानी पीटीआई इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद करने की तारीख मुकर्रर कर दी है। स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमन ने जमानत बाद अज गिरफ्तारी की दरखास्तों पर अडियाला जेल में समाअत की। बानी पीटीआई इमरान खान और बुशरा बीबी को कमरे अदालत में पेश किया गया। वकलाए सफाई ने जमानत बाद अज गिरफ्तारी की दरखास्तों पर अपने दलाइल मुकम्मल किए। प्रोसिक्यूशन टीम के जमानत की दरखास्तों पर दलाइल मुकम्मल ना हो सके। प्रोसिक्यूशन ने दलाइल के लिए अदालत से मजीद वक्त मांगा। वकलाए सफाई की जानिब से दलाइल के लिए प्रोसिक्यूशन को मजीद वक्त देने की मुखालफत की गई। बानी पीटीआई इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने दरखास्त की कि अदालत जमानत की दरखास्तों पर आज ही फैसला करे। अगर कुछ नहीं होना तो अदालत हमारी जमानत की दरखास्तें खारिज कर दे, लेकिन फैसला तो करे। समाअत की आज की तारीख भी प्रोसिक्यूशन की मर्जी से दी गई थी। अब क्या हर काम प्रोसिक्यूशन की मर्जी से होगा, यह कहना था जो पीटीआई के वकील हैं इमरान खान साहब के सलमान सफदर। इस मौके पर इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने और बुशरा बीबी ने भी रोस्टरम पर जाकर आज ही जमानत जो है उसकी दरखास्तों पर फैसला करने की इस्तदा भी की। और इमरान खान साहब ने कहा कि हम इंसाफ चाहते हैं, जो हो रहा है ये इंसाफ नहीं। इलेक्शन से पहले 5 दिनों में 3 सजाएं सुनाई गई। बुशरा बीबी का इस केस से कुछ लेना देना नहीं, फिर भी ये जेल में है। हम 22 घंटे जेल के डरबे में गुजारते हैं और इस सब में अदालत जमानत की दरखास्तों पर आज ही फैसला करे। अदालत ने प्रोसिक्यूशन को दलाइल के लिए मजीद वक्त देते हुए केस की समाअत 28 सितंबर तक मुलतवी कर दी। इसके अलावा अदालत ने तोशाखाना 2 केस में इमरान खान और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद करने की तारीख भी मुकर्रर कर दी। अदालत के मुताबिक तोशाखाना 2 केस में 2 अक्टूबर को इमरान खान और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद की जाएगी। तो आप समझ सकते हैं कि यह मामला किस तरफ को जाएगा और क्या होगा। ये तो अपडेट थी जो इमरान खान साहब के केसेस हैं उनके हवाले से। इस वक्त जो सूरत हाल है वो बहुत ही ज्यादा आप कह सकते हैं कि अलार्मिंग होती जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात और तर्जुमान रऊफ हसन साहब, उन्हें गिरफ्तार भी किया गया। उसके बाद जो कुछ हुआ आपने देखा। रऊफ हसन साहब उस सब के बाद बहुत ज़्यादा वोकल नहीं रहे और ये भी इत्तलात थी और बहुत पहले ये इत्तला आ गई थी कि शेख वकास जो है, हमने अपने चैनल पर भी आपको बताया था, आपको ये खबर दी थी कि शेख वकास जो हैं उन्हें रिप्लेस करेंगे रऊफ हसन को। अब रऊफ हसन साहब, चूंकि इमरान खान साहब ने ये बात बहुत वाज़ेह अंदाज में कह चुके हैं, इमरान खान साहब के, मैंने अपनी पार्टी के तमाम रहनुमाओं को ये कहा है कि अब एस्टैब्लिशमेंट से कोई बातचीत नहीं होगी। और ये मैसेज गंडापुर को भी अभी रिसेंट जो परसों मुलाकात हुई उसमें दे दिया गया है। तो ये सिचुएशन इतनी आसान नहीं है कि कोई उठ के कहे कि जी हम तो आज भी एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात चाहते हैं। अब रऊफ हसन साहब जो हैं इन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात के ऊपर कल एक स्टेटमेंट दी और रऊफ हसन साहब ने कहा कि जी पीटीआई तो आज भी इंतजार कर रही है कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात
مذاکرات کیے جائیں اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہم بات چیت کریں، اور اس میں پھر انہوں نے کہہ دیا کہ پی ٹی آئی آج بھی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتی ہے۔ اچھا، میں اس سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ یہ نوٹیفیکیشن آ چکا ہے کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کا آفیشیل موقف جو ہے، کیونکہ بڑی کنفیوژن تھی، کوئی رہنما کوئی بات کرتا تھا، کوئی بات کر دیتا تھا، تو رؤوف حسن صاحب کے حوالے سے یہ نوٹیفیکیشن آیا تھا کہ یہ ان کا بیان اتھارٹی سمجھا جائے گا۔ اب رؤوف حسن صاحب نے کل یہ سٹیٹمنٹ دی اور یہ خبر چلی کہ تحریک انصاف کے ترجمان رؤوف حسن نے اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کو ناگزیر قرار دیا۔ انٹرویو میں کہا کہ تحریک انصاف آج بھی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتی ہے، اس میں دیر نہیں ہونی چاہیے، بات چیت کے لیے ہم پہلے بھی تیار تھے اور اب بھی۔ لیکن اب جو آج ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ بڑی واضح ہے۔ اب ہوا یہ ہے کہ رؤوف حسن صاحب کو سیکرٹری اطلاعات پاکستان تحریک انصاف کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے اور شیخ وقاص اکرم کو پاکستان تحریک انصاف کا مرکزی سیکرٹری اطلاعات نامزد کر دیا گیا ہے، مقرر کر دیا گیا ہے، اور بیرسٹر گور نے یہ اعلامیہ جاری کیا اور اس میں یہ واضح طور پہ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کے اپروول سے ہم یہ کر رہے ہیں۔ اعلامیہ کے مطابق رؤوف حسن صاحب چونکہ قربانیاں بھی ہیں اور بہت ٹف ٹائم میں انہوں نے پارٹی کا بیانیہ بھی لے کے چلے، شاید کچھ مجبوریاں ہوں گی رؤوف حسن صاحب کی، لیکن اس وقت رؤوف حسن صاحب جو ہے انہیں پی ٹی آئی پالیسی تھنک ٹینک کا سربراہ مقرر کر دیا گیا ہے۔ یعنی ایک تھنک ٹینک پی ٹی آئی کے اندر جو پالیسی بنائے گا پھر وہ ریویو ہوگی، اور یعنی ٹیکنیکل کام کے اوپر رؤوف حسن صاحب کو لگا دیا گیا ہے، اور جو میدان میں اتر کے دھاڑنے والا کام ہے اور گرجنے والا کام ہے، برسنے والا کام ہے، وہ شیخ وقاص اکرم صاحب کو دے دیا گیا ہے۔ یہ ایک بہت واضح میسج تو ہو جانا چاہیے، اور اس میں آپ کو یہ میسج سمجھ آ جانا چاہیے کہ پنڈی جلسے سے پہلے خان صاحب نے مقتدرہ کو یہ میسج بھی دے دیا کہ میں نے تو بات کی، لیکن اگر کوئی میرا پارٹی کا رہنما مقتدرہ سے بات چیت کے حوالے سے تاثر بھی دے گا تو پارٹی میں اس کی کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ اب اس سب کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے بانی اور سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہیں، انہوں نے آج اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے مختصر گفتگو کی، لمبی گفتگو نہیں ہو سکی، لیکن جو چیزیں ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں۔ عمران خان صاحب سے صحافی نے سوال پوچھا کہ رؤوف حسن نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات پارٹی پالیسی ہے۔ صحافی کو جواب دیتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ رؤوف حسن کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ 8 ستمبر کے جلسے کے بعد واضح کر چکا ہوں کہ ہم کسی طرح کے مذاکرات نہیں کریں گے، اور اس سب کے اندر عمران خان صاحب نے رؤوف حسن کے حوالے سے وضاحت بھی دے دی۔ پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جو پارٹی جیتی ہے اسے اقتدار دیتے، الٹا ہمارے دفاتر پر چھاپے مارے جا رہے ہیں اور ہمارے لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ نے انہیں پروٹیکشن دی ہوئی ہے۔ گینگ آف 3 مافیا توسیع کے لیے ملکی مستقبل تباہ کر رہا ہے۔ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کا خلاصہ ہے کہ ایک آدمی طاقت کے لیے جمہوریت تباہ کر چکا، اربوں ڈالر نقصان ہوا، دنیا میں ذلیل ہوئے، 90,000 قیدی بنے، 50,000 پاکستانی قتل ہوئے۔ کمیشن رپورٹ چھپا دی گئی، رپورٹ کا مطلب ہوتا ہے سیکھو۔ اب عمران خان صاحب اپنی ہر گفتگو میں یہ بات ریپیٹ کیوں کرتے ہیں، یہ آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ اگر مقتدرہ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ والا معاملہ، یہ والی بات ہماری ریڈ لائن ہے، تو عمران خان صاحب روزانہ کی بنیاد پہ جب بھی اڈیالہ جیل میں سماعت ہوتی ہے اور صحافیوں سے خان صاحب کی گفتگو ہوتی ہے، وہ یہ ریڈ لائن کراس کرتے ہیں اور دکھاتے ہیں کہ بھئی میرے نزدیک کوئی ریڈ لائن نہیں ہے۔ کہ عمران خان نے سٹیٹمنٹ بھی دی تھی جب وہ جیل سے باہر تھے کہ یہ جو آپ کہتے ہیں نا کانٹا، میں یہ ریڈ لائنز مٹا کے دکھاؤں گا۔ اب اس سب کے اوپر عمران خان صاحب نے کہا کہ جاپان پر 2 ایٹم بم گرے، 10 سال میں وہ دوبارہ کھڑا ہو گیا، کیونکہ جاپان کے ادارے تباہ نہیں ہوئے تھے۔ ادارے اور اخلاقیات جب تک تباہ نہیں ہوتے، ملک تباہ نہیں ہوتا۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ اڈیالہ جیل میں میرا 1 سال پورا ہو چکا ہے، ان کا خیال تھا کہ میں ٹوٹ جاؤں گا، چکی میں نہیں رہ سکوں گا۔ 21 سے 22 گھنٹے میں چکی میں رہتا ہوں، گرمیوں کے دنوں میں اتنا پسینہ آتا تھا کہ جو نکر میں پہنتا تھا وہ بھی مکمل طور پہ پسینے میں شرابور ہو جاتی تھی۔ اور اس سب کے اندر خان صاحب نے یہ بات جو ہے بہت پہلی مرتبہ اپنے ساتھ جو ہونے والے معاملات ہیں وہ بھی بتائیں، لیکن ساتھ یہ بھی کہا کہ انہیں لگتا تھا کہ یہ سب کچھ کرنے کے باوجود میں ٹوٹ جاؤں گا، میں نہیں ٹوٹا۔ اور گرمیاں اوکھی سوکھی گزار لی، سردیاں بھی خان صاحب گزار لیں گے، پچھلی سردیاں بھی تو گزاری۔ اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ 190 ملین پاؤنڈ کا ہم پر کیس بنا دیا گیا، اس میں 20 ارب کا منافع ہو چکا، یہ آج تک ثابت نہیں ہوا کہ وہ کرائم کا پیسہ تھا۔ القادر ٹرسٹ سے مجھے 1 ٹکے کا جب فائدہ نہیں ہوا تو اس کا کیس مجھ پر بنانے کی تک جو ہے وہ سمجھ نہیں آتی، یہ کہنا تھا عمران خان صاحب کا۔ اب یہاں پر عمران خان صاحب نے اپنی پالیسی بہت زیادہ واضح کر دی ہے، اور رؤوف حسن صاحب والا معاملہ بھی اس جانب ایک بہت واضح اشارہ ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان، پہلے عمران خان صاحب کہتے تھے کہ ہم بات کریں گے، اب چاہے دوسری طرف سے ریسیپروکیٹ ہو بھی تو عمران خان صاحب نے کہا ہم بات نہیں کریں گے۔ اور اس کے علاوہ یہ میسج بھی چلے جانا چاہیے مقتدرہ کے پاس کہ راولپنڈی میں خان صاحب کیوں جلسہ کر رہے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ کل عمر ایوب صاحب نے بھی کہا ہے کہ کل جمعے والے دن وکلا سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف وکلا کے اس احتجاج کو مکمل طور پہ سپورٹ کرتی ہے، اور یہ ایک اہم ترین اپڈیٹ ہے، یہ ایک اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، اور اس ڈیولپمنٹ سے کسی کو انکار نہیں ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت جو آن گراؤنڈ صورتحال ہے وہ بہت دلچسپ ہو چکی ہے، اور لیٹ سی کہ
हाउ थिंग्स अनफोल्ड। लेकिन अभी अगर हम ये कहें कि दमादम मस्त कलंदर का इमरान खान साहब फैसला कर चुके हैं और पाकिस्तान की पूरी सियासत, रावलपिंडी जलसे से पहले खान साहब ने अपनी पॉलिसी, अपनी पोजीशन वाजे कर दी है और अपनी पार्टी को भी कह दिया है कि कश्तियां जलाओ, कमर कस लो। अली अमीन गंडापुर ने बहुत एफर्ट की, लेकिन उसके बावजूद गंडापुर साहब को भी डांट पड़ी कि तुम टाइम से निकले क्यों नहीं, और भाई 4 घंटे पहले निकल आओ, तुम लेट क्यों पहुंचे। कोई रहनुमा पिंडी जलसे में लेट नहीं होगा, स्टेज पे पहुंचोगे, तकरीर भी करोगे और इन्हें दिखाओगे कि कैसे जलसा होता है और क्या होता है। यानी खान साहब ने अभी भी, यानी जो गंडापुर साहब भी कर रहे हैं, खान साहब ने 100% सेटिस्फैक्शन नहीं अपनी दिखाई अली अमीन गंडापुर साहब पे। खान साहब ने कहा है कि अभी आपको मजीद मेहनत करके अपने आप को साबित करना होगा और ये छोड़ दो हुकूमत वाला मामला। हुकूमत इस प्रोसेस में जाती है तो जाए, जो भी हो जाए। तो अब जो पिंडी जलसा है उस पर हम सब की नजरें हैं, लेट्स सी कि क्या होता है। लेकिन अभी तक की ये डेवलपमेंट्स थी। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगमान, पाकिस्तान जिंदाबाद।